बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फ़िदा आदिल हूँ और आप मेरा अपना हम सब का मुश्तरका यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। पाकिस्तान का सूबा खैबर पख्तूनख्वा और इसका जो जनूब है, जो यहाँ के जनूबी अज़ला हैं, यहाँ पे हालात एक बार फिर ख़राब हो रहे हैं, बड़ा तेज़ी के साथ ख़राब हो रहे हैं। और वो अज़ला भी, वो इलाके भी कि जहाँ पे माज़ी में शिद्दत पसंदी, मिलिटेंसी, इंतहा पसंदी नहीं रही, आज वहाँ के लोग भी परेशान हैं, मुस्तरब हैं और बाकायदा जरगे कर रहे हैं। अमन जरगों का इनेकाद हो रहा है। अमन मार्च का सिलसिला जो है एक बार फिर तेज़ हो गया है। बाजोड़ में एक अमन मार्च हुआ, इससे पहले भी अमन मार्च होते रहे हैं और इसी तरह जो है मुख्तलिफ़ और इलाक़ों में भी हमने ये देखा है कि वहाँ पे अमन मार्च या इस किस्म का सिलसिला जो है ये अब शिद्दत पकड़ रहा है। लकी मरवत में कुछ दिन कबल जो पाकिस्तान एटॉमिक एनर्जी कमीशन के जो मग़वी एहलकार हैं उनकी बाजियाबी के लिए एक जरगा हुआ। 3 दिन की डेडलाइन दी गई थी, अल्टीमेटम दिया गया था उस जरगे की तरफ से, लेकिन वो मग़वी जो है जो अगवा होने वाले एहलकार थे वो अभी तक बाजियाब नहीं हुए। उसमें से एक को बाजियाब कर लिया गया था, लेकिन बाकी जो मग़वी हैं ये अगवाकारों के पास हैं। बाजोड़ में अमन पासून हुआ है और बाजोड़ के हवाले से यहाँ पे मुख्तलिफ़ मुकर्रीरीन ने ख़िताब किया। हज़ारों की तादाद में लोग सड़कों पर निकले, एक बार फिर निकले। यहाँ पर टीटीपी की मौजूदगी भी रही है, यहाँ पे दाइश की मौजूदगी भी रही है बल्कि जो कुछ अरसा कबल जमीयत उलमा इस्लाम के वर्कर्स कन्वेंशन के ऊपर एक ख़ुदकुश हमला हुआ था जिसकी ज़िम्मेदारी दाइश ने कबूल की थी। और आज की तारीख़ में आपको बताऊँ, जब ये वीडियो रिकॉर्ड हो रही है तो ये 9 फरवरी को रिकॉर्ड हो रही है। हो सकता है आप इसको 10 फरवरी को देखें। ये जब अमन मार्च हुआ तो इसमें ये बताया गया मुख्तलिफ़ मुकर्रीरीन की तरफ से कि अब तक 5000 लोग सिर्फ़ बाजोड़ में मारे जा चुके हैं, शहीद किए जा चुके हैं। और इसी तरह करक के हवाले से मैंने आपको बताया था पिछली एक वीडियो में, कुछ ही 1-2 रोज़ कबल की बात है कि बहादुर खेल का इलाका है, यहाँ पे पुलिस पोस्ट के ऊपर हमला किया गया और 3 पुलिस एहलकारों को शहीद किया गया और 6 को ज़ख्मी किया गया। आज 9 फरवरी की तारीख़ में एक अमन जरगा हुआ, एक बड़ा इजलास हुआ जिसमें बहुत बड़ी तादाद में करक के अमायदीन ने, आम लोगों ने भी शिरकत की। मुख्तलिफ़ सियासी तंजीमों ने, मुख्तलिफ़ ताजर तंजीमों ने भी उसमें शिरकत की और ये तख्त नसरती के मकाम पर ये जरगा हुआ। इसमें 3 दिन का अल्टीमेटम दिया गया है। इसमें MNA शाहिद खटक और जो सूबाई वज़ीर हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से जिनका ताल्लुक़ है मेजर रिटायर्ड सज्जाद बारकवाल, इन्होंने भी शिरकत की। 3 दिन किस चीज़ के लिए? 3 दिन बताया गया है कि जितने भी मुसल्लह ग्रुप हैं, जितने भी मिलिटेंट्स हैं, ये करक से निकल जाएं। अगर ये करक से नहीं निकले तो करक के अवाम ख़ुद बंदूक उठाने पर मजबूर हो जाएंगे और वो लश्कर कशी करेंगे। बन्नू में भी आपको पता है कि 2 मरतबा बड़े अमन मार्च हुए और उसमें भी इसी किस्म के मुतालबात सामने आए। आज की वीडियो में मैं एक वाक़े के हवाले से आपको पूरी तफसील आपके सामने रखना चाह रहा हूँ, जिसका मैंने सरसरी आपको ज़िक्र किया था एक वीडियो में और मैंने आपको बताया था कि जब तक मुस्तनद मालूमात हासिल नहीं हो जाती इस वाक़े के हवाले से मैं इसकी तफसील आपको नहीं बता सकता। आज मैं इसकी तफसील आपके सामने रख रहा हूँ। एक वीडियो सोशल मीडिया के ऊपर वायरल है जिसमें कुछ मुसल्लह अफराद जो हैं ये 2 हाथ बंधे हुए अफराद को गोलियों का निशाना बना रहे हैं। ये 2 एहलकार जो हैं ये पुलिस एहलकार हैं और इनको अगवा किया गया बन्नू के इलाके में गुरबस बका खेल से। ये हदूद हैं थाना उतमान ज़ई की और ये जो 2 पुलिस एहलकार हैं कि जिनको गोलियां मारी जा रही हैं, इनमें एक रियाजुल्ला हैं और दूसरे का नाम जो है वो हबीबुल्ला है। इन पर इल्ज़ाम ये लगाया गया है कि इन्होंने जो मिलिटेंट्स का एक ग्रुप है इसके लिए जासूसी की या इसके लिए कोई इन्फॉर्मेशन पास की मुखालिफ ग्रुप को। इस इल्ज़ाम में कितनी हकीकत है, कितनी सदाकत है, ये तो हम नहीं बता सकते, नहीं कह सकते, लेकिन मारने वालों ने इन पर ये इल्ज़ाम लगाया है। ज़रा ये बताते हैं कि 7 फरवरी को एक वाक़या होता है रात को 8:30 बजे गुरबस बका खेल के ही इलाके में और यहाँ पर एक मिलिटेंट ग्रुप ने कादिर ज़मान उर्फ़ कादिर का गाज़ी,
یہ ان کا عرفیت کا نام ہے قادر کا غازی، اور اصل نام ان کا قادر زمان ہے۔ ان کو مقامی سطح پر گڈ طالبان سمجھا جاتا ہے، اور اسی طرح اسحاق امیر جو ہیں ان کو بھی گڈ طالبان سمجھا جاتا ہے، اور ان کے مرکز کے اوپر مخالف گروپ نے حملہ کیا، چھوٹے بڑے ہتھیاروں سے یہ حملہ کیا۔ 30 منٹ تک مقابلہ جاری رہا، اور اس مقابلے کے نتیجے میں عصمت اللہ، رقیب اور عطا محمد جو ہیں یہ مارے گئے، اور باقی جو 9 افراد ہیں یہ زخمی ہوئے۔ اس کی تفصیل بھی میرے پاس ہے۔ ایک محمد اللہ، باقی زمان، سلیمان، دین زمان، رئیس خان، ظاہر علی، احمد خان، عثمان اور نور محمد، ان کو مقامی ملٹری ہسپتال میں جو ہے وہ علاج کے لیے داخل کرایا گیا ہے زخمیوں کو۔ یہ جو گروپ ہے جس نے حملہ کیا قادر زمان عرف قادر کا غازی کے مرکز کے اوپر، یہ بتایا جاتا ہے کہ یہ صدیق اللہ گروپ ہے، اور زرگل عرف انکل گروپ جو ہے جو حافظ گل بہادر گروپ کے انڈر کام کرتا ہے۔ یہ چھوٹے چھوٹے گروپ بھی ہوتے ہیں۔ جب آپ ٹی ٹی پی کے حوالے سے بات کرتے ہیں تو ٹی ٹی پی صرف ایک تنظیم کا نام نہیں ہے، ٹی ٹی پی مختلف تنظیموں کے اتحاد کا نام ہے۔ حال ہی میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ ٹی ٹی پی سے ہٹ کر حافظ گل بہادر اور لشکر اسلام، جس کی بنیاد جو ہے وہ ضلع خیبر میں ہے، انہوں نے آپس میں اتحاد کیا ہے، اور کچھ چھوٹے مزید گروپس بھی اس نئے اتحاد میں شامل ہوئے ہیں۔ اس نئے اتحاد کا ٹی ٹی پی کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے۔ ٹی ٹی پی مفتی نور ولی محسود کی قیادت میں کام کر رہا ہے یہ تنظیم جو ہے، اور یہ صورتحال اب ظاہر ہے کہ جو سیکیورٹی ادارے ہیں ان کے لیے بھی تشویش کا باعث اس لیے ہے کہ ایک تو ملیٹنٹ گروپس جو ہیں آپس میں لڑ رہے ہیں۔ اب یہ جو آپس میں ان کی لڑائی ہے، یہ وجہ نہیں بتائی گئی کہ کس وجہ سے یہ لڑائی ہوئی ہے، لیکن اب اس میں جو ایک نئی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے وہ 2 پولیس اہلکاروں کی شہادت ہے۔ ریاض اللہ اور حبیب اللہ، ان کو اغوا کیا گیا، ان کے ہاتھ باندھے گئے ایک کھلے میدان میں، اس ویڈیو میں نظر آ سکتا ہے۔ وہ ویڈیو ہم یوٹیوب کی جو گائیڈ لائنز ہیں اس کی وجہ سے ہم آپ کو دکھا نہیں سکتے۔ بڑی دلخراش ویڈیو ہے جس میں مسلح افراد جو ہیں ایک طرف سے دوسری طرف سے ان دونوں افراد پر اندھا دھند فائرنگ کرتے ہیں، اور پھر بعد میں ان کی تصاویر جو ہیں یہ بھی سامنے آئی ہیں۔ بالکل جو ہے وہ ناقابل شناخت حد تک ان کو جو ہے چھلنی کیا گیا ہے گولیوں سے۔ تو یہ صورتحال جو ہے یہ خاصی تشویشناک ہے، اور بنوں میں اگر اس قسم کا واقعہ ہوتا ہے تو پھر بنوں میں ویسے بھی حساس نوعیت کے معاملات چل رہے ہیں، اور جب پولیس اہلکاروں کی بات آ گئی تو پھر ظاہر ہے کہ بنوں کی جو پولیس ہے اس میں بھی ایک اضطراب پہلے سے پایا جاتا ہے۔ لکی مروت کی جو پولیس ہے اس میں پہلے سے اضطراب پایا جاتا ہے۔ کافی حد تک اس اضطراب کو کنٹرول کرنے کی بھی کوشش کی گئی، جرگے کیے گئے، اور ہم نے تو یہ بھی دیکھا کہ اسی ریجن میں بنوں میں لکی مروت میں پولیس اہلکاروں نے احتجاج کیا، مظاہرے کیے، اور انہوں نے مطالبہ کیا کہ جی ہمیں امن دیا جائے، پولیس کو اختیار دیا جائے، سی ٹی ڈی کو اختیار دیا جائے۔ جو بنوں امن مارچ ہوا تھا جس میں 16 نکاتی ایک مطالبات کی فہرست رکھی گئی تھی، اس میں بھی یہی مطالبہ کیا گیا تھا کہ پولیس کو اور سی ٹی ڈی کو اختیار دیا جائے، اور پھر وہ شدت پسندی کے ساتھ جو ہیں وہ نمٹ سکتے ہیں یہ دونوں ادارے۔ بہرحال جو صورتحال اس وقت خیبر پختونخوا کے جنوبی اضلاع میں ہے، ساتھ ساتھ جو باجوڑ میں ہے یا کرک جیسے علاقے میں ہے، لکی مروت ہو، ڈیر اسماعیل خان ہو، جنوبی شمالی وزیرستان ہو، بنوں ہو اور ٹانک ہو، تو یہاں پہ تو پہلے سے حالات خراب ہیں۔ اب جب کرک جیسے علاقے میں بھی اس قسم کی صورتحال ہو تو پھر ظاہر ہے کہ تشویش میں اضافہ جو ہے وہ ایک فطری چیز ہے۔ ٹی ٹی پی یا باقی جو تنظیمیں ہیں ان کی قیادت پاکستان کا موقف ہے کہ افغانستان کے اندر موجود ہے، اور افغانستان بار بار پاکستان کے دعوے کی تردید کرتا رہا ہے۔ لیکن دیکھنا اب یہ ہے کہ اس معاملے پر کیا بات چیت ہوگی جب خیبر پختونخوا کا جرگہ جو ہے حکومت کا وہ کابل جائے گا، وہاں پر کس قسم کی بات چیت ہوگی، وہاں پر ٹی ٹی پی اور باقی جو تنظیموں کے لوگ ہیں اس حوالے سے کیا بات کی جائے گی۔ آنے والے دنوں میں اس حوالے سے بھی بات ظاہر ہے کہ خبریں سامنے آئیں گی، اور جو بھی اس حوالے سے نئی ڈیولپمنٹس ہوں گی تو میری کوشش ہوگی کہ میں آپ کے سامنے رکھ سکوں۔ میرا چینل آپ نے ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو یہ کر لیجئے، اور مجھے اپنی رائے سے ضرور نوازا کیجئے۔ بہت شکریہ۔